Hello there and welcome to the learning of CSS past papers MCQs Islamic Studies. Islamic Studies के past papers MCQs की सीरीज़ 2005 से जारी है। मैं 2005 से इस सीरीज़ के MCQs कवर कर रहा हूँ जो कि ये 2021 तक चलेंगे। तो आज जो है हम 2013 के MCQs कवर करेंगे। So let's get started. पहला MCQs है द लार्जेस्ट सूरा ऑफ द कुरान इज़। कुरान की सबसे लंबी सूरत कौन सी है? ऑप्शंस हैं सूरह बकरा, सूरह आले इमरान, सूरह तौबा, सूरह यूनस या नन ऑफ दीज। बहुत ही आसान ये MCQs है, तकरीबन सभी को आता है। द करेक्ट आंसर इज़ कि सूरह बकरा इज़ द लार्जेस्ट सूरा ऑफ कुरान। नेक्स्ट MCQs है फिदक गार्डन वाज बेस्टोड टू द होली प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एज। कि फिदक का जो गार्डन था, बाग फिदक को इसको कहते हैं, वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दिया गया था, लेकिन वो किस के तौर पे दिया गया था? ऑप्शंस हैं फ़े के तौर पे दिया गया था, बूटी के तौर पे दिया गया था, गिफ्ट के तौर पे दिया गया था, लोन के तौर पे दिया गया था या नन ऑफ दीज। ये MCQs हम पहले भी पढ़ के आए हैं पिछले उसमें सवालों में, पिछले सालों में, लेकिन ये दोबारा रिपीट हुआ है। तो करेक्ट आंसर है कि बूटी के तौर पे फिदक गार्डन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बेस्टोड किया गया था। तीसरा MCQs है अरबाइन इज़ द बुक ऑफ अहादीस इन विच देयर आर। ये मैं पीछे भी जिक्र करके आया हूँ। कोई अरबाइन जो है वो अरबी का वर्ड है, ये गिनती का वर्ड है। अरबाइन कहते हैं 40 को। तो आप समझ गए होंगे, लेकिन फिर भी हम पढ़ते हैं। ये कह रहा है कि अरबाइन कौन सी हदीस की किताब है जिसमें 40 अहादीस हैं, 50 अहादीस हैं, 30 अहादीस हैं, 20 अहादीस हैं या नन ऑफ दीज। द करेक्ट आंसर इज़ कि अरबाइन इज़ द बुक ऑफ अहादीस इन विच देयर आर 40 अहादीस। चौथा MCQs है द हेड्स ऑफ ज़कात आर। ये मसारिफ़ ज़कात के बारे में पूछ रहा है कि मसारिफ़ ज़कात कितने हैं। ऑप्शंस हैं 8, 9, 7, 5 या नन ऑफ दीज। बहुत आसान है कि मसारिफ़ ज़कात 8 हैं। पाँचवा MCQs है मऊज़तैन मीन्स। अब ये आम बंदा जो है इस टर्म को सुन के ही परेशान हो जाएगा कि ये मऊज़तैन क्या है। ये इसी तरह लिखा जाता है उर्दू में मऊज़तैन। मऊज़तैन क्या है? कह रहा है कि कलेक्शन ऑफ अहादीस है, टू स्पेसिफिक सूरत ऑफ कुरान है, अ बुक ऑफ फ़िक़्ह जाफ़रिया है, अ बुक ऑफ हनफी फ़िक़्ह है या नन ऑफ दीज है। तो करेक्ट आंसर है कि मऊज़तैन जो हैं कुरान की 2 स्पेसिफिक सूरत हैं, जैसे कि कुल औज़ बिरब्बिन नास और कुल औज़ बिरब्बिल फ़लक। ये दोनों सूरतों को कहते हैं मऊज़तैन। छठा MCQs है द नंबर ऑफ फेमस मंथ्स आर। फेमस मशहूर महीनों के नाम कितने हैं या मशहूर महीने कौन से हैं? ये मशहूर महीनों से मुराद वो महीने हैं जिसमें जंग वगैरह हराम थी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में। ऑप्शंस हैं 4 हैं, 6 हैं, 7 हैं, 2 हैं या नन ऑफ दीज। द करेक्ट आंसर इज़ द फेमस नंबर ऑफ मंथ्स आर 4। सातवां MCQs है कि जबल नूर कहाँ वाक़ है। ये हम पहले भी पढ़ के आए हैं जबल नूर की लोकेशन के बारे में। ऑप्शंस हैं अरफात में वाक़ है, गार हिरा में वाक़ है, गार सौर में वाक़ है या मदीना में वाक़ है या नन ऑफ दीज। द करेक्ट आंसर इज़ नन ऑफ दीज। अगर आपको इसकी करेक्ट लोकेशन चाहिए, एग्जैक्ट लोकेशन, तो इसको गूगल करें, आपको मिल जाएगा। आठवां MCQs है विच कंट्री इज़ नोन एज द लैंड ऑफ प्रॉफिट। वो कौन सा मुल्क है जिसको नबियों की सरजमीन कहा जाता है? ऑप्शंस हैं इराक, सऊदी अरेबिया, पैलेस्टाइन, सीरिया या नन ऑफ दीज। ये MCQs भी हम पहले पढ़ के हैं पिछले सालों में। तो ऑप्शन करेक्ट आंसर है कि पैलेस्टाइन इज़ द कंट्री विच इज़ नोन एज द लैंड ऑफ प्रॉफिट। नेक्स्ट MCQs है ज़ू शहादतैन इज़ द टाइटल ऑफ हज़रत। कि ज़ू शहादतैन, ज़ू कहते हैं 2 को, इस तरह लिखा जाता है, और शहादतैन गवाही को। कि वो कौन हज़रत हैं जिनको 2 गवाहियों का टाइटल दिया गया था? ऑप्शंस हैं खुज़ैमा बिनते साबित, हुज़ैफ़ा बिनते यमन, अम्मार बिन यासिर, इमाम अबू हनीफ़ा या नन ऑफ दीज। करेक्ट आंसर है कि ज़ू शहादतैन इज़ द टाइटल ऑफ हज़रत खुज़ैमा बिनते साबित।
10واں MCQ ہے سورہ سبا سورہ سبا کیا ہے؟ اب یہاں کیا سے مراد پوچھنے کی کہہ رہا ہے کہ کیا وہ مکی ہے، مدنی ہے، عراقی ہے، مکی مدنی ہے یا نن آف دیز؟ کریکٹ آنسر از کہ سورہ سبا از مکی۔ نیکسٹ MCQ ہے وچ سورہ آف قرآن ہیز بسم اللہ ٹوائس؟ وہ کون سی صورت ہے جس میں بسم اللہ 2 مرتبہ آتی ہے؟ آپشنز ہیں سورہ نحل، سورہ نمل، سورہ احزاب، سورہ نور یا نن آف دیز؟ کریکٹ آنسر از سورہ نمل از دا سورہ آف قرآن وچ ہیز بسم اللہ ٹوائس۔ نیکسٹ MCQ ہے امام دار الحجرہ واز دا ٹائٹل آف؟ امام دار الحجرہ کس کو کہا جاتا ہے؟ آپشنز ہیں امام احمد کو، امام مالک کو، امام شافعی کو، امام محمد کو یا نن آف دیز کو؟ کریکٹ آنسر ہے کہ امام مالک از دا امام دار الحجرہ۔ نیکسٹ MCQ ہے مسجد قبلتین از سچویٹڈ ان؟ مسجد قبلتین کہاں واقع ہے؟ آپشن ہیں مدینہ میں، مکہ میں، طائف میں، جبل نور میں یا نن آف دیز؟ دا کریکٹ آنسر از مدینہ۔ مسجد قبلتین از سچویٹڈ ان مدینہ۔ نیکسٹ MCQ ہے وچ از دا ریلیجیس بک آف ہندوازم؟ ہندوازم کی مذہبی کتاب کون سی ہیں؟ آپشنز ہیں انجیل، توریت، رامائن، بائبل یا نن آف دیز؟ یہ بھی ہم پہلے پڑھ کے آئے ہیں۔ دا کریکٹ آنسر از رامائن۔ نیکسٹ MCQ ہے دا فرسٹ اسلامک منتھ از؟ اسلام کیلنڈر میں پہلا مہینہ کون سا ہے؟ آپشنز ہیں محرم ہے، ذی الحج ہے، سفر ہے، رجب ہے یا نن آف دیز؟ بہت آسان MCQ ہے کہ محرم از دا فرسٹ اسلامک منتھ۔ نیکسٹ MCQ ہے وچ واز دا ٹوٹل نمبر آف آئیڈلز ور ان دا کعبہ؟ کعبۃ اللہ میں ٹوٹل کتنے بت رکھے گئے تھے؟ یہ بھی بہت آسان MCQ ہے۔ آپشنز ہیں 260، 360، 460، 560 یا نن آف دیز؟ کریکٹ آنسر ہے کہ 360 واز دا ٹوٹل نمبر آف آئیڈلز ور ان کعبہ۔ نیکسٹ MCQ ہے بھتا ویلی از سچویٹڈ ان؟ ہم یہ پہلے بھی پڑھ کے آئے ہیں۔ بھتا ویلی کہاں پہ واقع ہے؟ آپشنز ہیں مکہ میں، مدینہ میں، عراق میں، جارڈن میں یا نن آف دیز؟ کریکٹ آنسر ہے کہ بھتا ویلی از سچویٹڈ ان مکہ۔ 18th MCQ in the row is حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم gave the key of بیت اللہ permanently to؟ کہ بیت اللہ کی چابیاں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مستقل طور پر کن کو عطا کی تھی؟ آپشنز ہیں عمرہ بن عتبہ، حنظلہ بن ابل عامر، عثمان بن طلحہ، عبداللہ بن عامر یا نن آف دیز؟ کریکٹ آنسر ہے کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم gave the keys of بیت اللہ permanently to عثمان بن طلحہ۔ سیکنڈ لاسٹ MCQ ہے اصحاب السبت مینز؟ اصحاب السبت اس طرح لکھ جاتا ہے سبت عربی میں دنوں کے نام ہیں، یہ کہتے ہیں ہفتے کو، سیچرڈے کو کہتے ہیں سبت۔ آپشنز ہیں جیوز، کرسچنز، مسلمز، سابعین یا نن آف دیز؟ کریکٹ آنسر از اصحاب السبت مینز جیوز۔ لاسٹ بٹ ناٹ دا لیسٹ از دا ورڈ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ایز اے نیم ہیز بین مینشنڈ ان قرآن اونلی؟ یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا نام محمد قرآن میں کتنی مرتبہ آیا ہے؟ آپشنز ہیں 2 ٹائم، 4 ٹائم، 6 ٹائم، 7 ٹائم یا نن آف دیز؟ The correct answer is کہ the word Muhammad as a name has been mentioned in Quran only 4 times. So thank you. اس کی فری PDF ڈسکرپشن میں موجود ہے، آپ وہاں سے لنک ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں اور فائدہ لے سکتے ہیں۔ اور وہ لوگ جو میری سوشل میڈیا پلیٹ فارمس پہ سن رہے ہیں، وزٹ CSS Access YouTube چینل فار مور ویڈیوز اینڈ فار مور اپڈیٹس۔